बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। इमरान खान के इक़्तिदार संभालने के बाद पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में नुमायां तब्दीली आई है। ज़ाती ताल्लुकात और दोस्तियों की बजाय कौमी मफादात को तरजीह दी जा रही है। भारत के वज़ीर आज़म मोदी की इंतहा पसंदाना और अहमकाना पॉलिसियों की वजह से कश्मीर एक बार फिर पूरी दुनिया का फोकस बन चुका है। आलमी थिंक टैंक्स, इंसानी हकूक़ की तंजीमें, अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी मीडिया कश्मीर पर फोकस कर रहा है, जहाँ पर भारतीय हुकूमत ने कश्मीरी अवाम को गुज़िश्ता एक साल से अपने घरों में नज़रबंद कर रखा है और इनके इंसानी हकूक़ सल्ब किए हुए हैं। भारतीय अफवाज मैसूर और मबहूस कश्मीरी अवाम पर हर किस्म का जुल्म ढा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने गुज़िश्ता एक साल के दौरान कई बार मुशावरती इजलास करके कश्मीर की सूरत हाल पर गौर किया है, जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की अहम कामयाबी है। जैसा कि सबको मालूम है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को दिए गए कर्ज में से $1 अरब वापस ले लिए हैं, जबकि ये रकम जुलाई के आखिरी हफ्ते में चीन से $1 अरब कर्ज लेकर वापस की गई है। इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान के ज़राए का दावा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की खारजा पॉलिसी के कुछ मामलात पर इख्तलाफात थे, जिनकी वजह से इनमें फासले बढ़े। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने रवां साल नवंबर में वापस किए जाने वाला कर्जा वक्त से पहले ही जुलाई में वापस कर दिया है। ये हकीकत है कि कश्मीर पर पाकिस्तान को सऊदी अरब और दीगर इस्लामी ममालिक से हमायत नहीं मिली। याद रहे, सऊदी अरब पहले ही इंडियन आइन में जम्मू कश्मीर से मुतल्लिक आर्टिकल 370 के खात्मे को इंडिया का दाखिली मामला करार दे चुका है। बाकी आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि ब्रादर मुल्क किसके साथ है, हमारे साथ या अपने मफादात के साथ, अपने कारोबार के साथ या भारत के साथ। आपको याद होगा, तुर्की और मलेशिया के लीडरों ने पाकिस्तान से मुशावरत के बाद मलेशिया में इस्लामी ममालिक की एक कॉन्फ्रेंस बुलाई थी ताकि मुस्लिम उम्मा के मुश्तरका मफादात का तहफ़्फ़ुज़ और दिफा किया जा सके। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान बरमला वादा करने के बावजूद इस कॉन्फ्रेंस में शरीक ना हुए, क्योंकि वो अपने ब्रादर मुल्क सऊदी अरब को किसी सूरत में नाराज़ नहीं करना चाहते थे, जो इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के ख़िलाफ़ था। पाकिस्तान के सियासी और अस्करी माहिरीन की राय है कि अगर भारत पर कश्मीर के मामले में आलमी दबाव डाला जाए तो कश्मीर के हल की सूरत निकल सकती है। इस वक्त आलम इस्लाम में सिर्फ 2 रहनुमा ऐसे हैं जिन्हें उम्मत मुसलमा का सही मायनों में खैरख्वाह कहा जा सकता है। इनमें से एक तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान, जबकि दूसरे मलेशिया के साबिक वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद। इन दोनों रहनुमाओं ने आलम इस्लाम के हर मसले को अपना मसला समझा, इस पर संजीदगी का मुजाहरा किया। दुनिया इस्लाम में कोई भी परेशानी या तकलीफ़ होती है तो ये दोनों इसके लिए आवाज़ बुलंद करते हुए दिखाई देते हैं। अपने मुल्क और अपने मफादात की परवाह किए बगैर उन्होंने कुफरिया ताकतों की मुखालफत भी मोल ले ली, लेकिन मुसलमानों के हक़ में आवाज़ बुलंद करने से इन्हें कोई ना रोक सका। उन्होंने आलम इस्लाम को हौसला दिया और हर मुश्किल में अपनी हमायत का एहसास दिलाया। शाह महमूद कुरैशी के बयान के बाद माहिरीन और तज्ज़ियाकार इसे सऊदी अरब से मुतल्लिक पाकिस्तान के रवैये में एक बड़ी तब्दीली के तौर पर देख रहे हैं। दर हकीकत चीन इस्लामी दुनिया में सऊदी अरब का मुतबादिल बनना चाहता है और इसके लिए वो ईरान, मलेशिया और पाकिस्तान जैसे ममालिक की तरफ देख रहा है। गुज़िश्ता कई बरसों में खलीजी ममालिक खुसूसन सऊदी अरब के साथ इंडिया की कुर्बत में इजाफा हुआ है। इंडिया के मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के साथ माशी ताल्लुकात के अलावा सिक्योरिटी पॉलिसी के हवाले से भी ताल्लुकात मज़ीद बेहतर हो रहे हैं। इंडिया, अमरीका और UAE इस बदलते हुए तवाज़ुन में शराकतदार बन रहे हैं। सऊदी अरब की अमरीका से कुर्बत की वजह से वो इंडिया के भी करीब तर होता जा रहा है। दर हकीकत ये आलमी सतह पर रूनुमा होने वाली तब्दीलियों का नतीजा है। दूसरी जानिब चीन यकीनी तौर पर सऊदी अरब को अमरीका के असर रसूख से निकालना चाहता है, लेकिन वो कभी भी पाकिस्तान और ईरान की कीमत पर यह काम नहीं करना चाहेगा। इसके अलावा चीन पाकिस्तान और बांग्लादेश को भी साथ लाने की कोशिश कर रहा है। मजीद जानने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ताज़ा तीन अपडेट्स और नई वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। दूसरी जानिब इन सब में जो सबसे अहम और फैसला कुन किरदार अदा कर रहा है वो इजराइल है। यही वजह है कि मोहम्मद बिन सलमान की आमद के बाद सऊदी अरब के इजराइल के साथ ताल्लुकात तारीख के बेहतरीन दौर में हैं। इनके ताल्लुकात पहले कभी इतने अच्छे नहीं थे, लेकिन आज ये दोनों ममालिक ईरान के ख़िलाफ़ मुत्तहिद हैं। इनके साथ ही इजराइल को एक मौसर तरीन मुस्लिम मुल्क सऊदी अरब की हमायत हासिल हो रही है। अब अमरीका, सऊदी अरब, UAE, इंडिया और इजराइल एक तरफ हैं क्योंकि वो अमरीका के साथ हैं। याद रहे, अब से पहले इजराइल के खरीजी ममालिक के साथ सफारती ताल्लुकात नहीं थे।
حالیہ جو امریکہ کی مدد سے UAE اور اسرائیل میں امن معاہدہ ہوا ہے وہ واضح طور پر بیان کر رہا ہے کہ کون کس کے ساتھ ہے، کون کہاں پر کھڑا ہے اور کس کا کیا مفاد ہے۔ خطے میں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان کی ڈیل کا اسپیشل اعلان کیا گیا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور ابوظبی کے ولی عہد شہزادہ محمد بن زیاد نے ایک مشترکہ بیان دیا ہے کہ انہیں امید ہے کہ تاریخی پیش رفت مشرق وسطیٰ میں امن کو آگے بڑھائے گی۔ آسان الفاظ میں آج عربوں نے امریکی ایما پر اپنے ہاتھوں سے مسئلہ فلسطین کو دفن کرنے کی کوشش کی ہے اور اسرائیل کے ساتھ پیار کی پینگیں چڑھا دی ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کے پیچھے اب چین کھڑا ہے۔ دنیا کی سیاست میں اب ایک نیا بلاک بننے جا رہا ہے جس میں چین، روس، ترکی، پاکستان، ایران اور بنگلہ دیش شامل ہوں گے۔ چین کے لیے پاکستان اور اس کے اندر سیاسی استحکام اس وقت بہت ضروری ہے۔ سپر پاور بننے کے لیے چین کے لیے پاکستان ناگزیر ہو چکا ہے۔ امریکہ اور چین تو اب کھل کر آمنے سامنے آ رہے ہیں۔ امریکہ چین کی مصنوعات پر آہستہ آہستہ پابندیاں لگانا شروع کر رہا ہے، جبکہ یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کو چین کے بلاک میں جانے سے زیادہ فائدہ ہوگا۔ پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کشمیر ہے، جسے حل کرنے کے لیے ہماری قوم گزشتہ 7 دہائیوں سے اپنی کوشش کر رہی ہے، جبکہ بھارت اپنی ضد اور ہٹ دھرمی پر قائم ہے۔ اسے کسی کی پرواہ نہیں۔ بھارت اپنے وعدوں سے مکر چکا ہے، جبکہ کشمیر کے حوالے سے آئے روز نت نئے اقدامات کر رہا ہے۔ پاکستانی قوم کشمیریوں سے مخلص ہے اور انہیں ظلم و ستم سے نجات دلانا چاہتی ہے، لیکن بھارت وہاں ظلم و ستم ڈھا کر انہیں اپنے الحاق پر مجبور کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ اب بھارت نے وہاں آبادی کا تناسب بدلنے کے لیے بھونڈی حرکتیں کرنا شروع کر دی ہیں اور کشمیریوں کی نسل کشی پر اتر آیا ہے۔ آئے روز کشمیریوں بالخصوص نوجوانوں کو شہید کر رہا ہے اور ہندوؤں کو وہاں بسانے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ مسلمانوں کی تعداد کم اور ہندوؤں کی تعداد زیادہ ہو جائے اور رائے شماری یا کسی اور ذریعے سے کشمیر کو بھارت کا حصہ بنا دیا جائے۔ پاکستان مسلسل اس پر آواز بلند کر رہا ہے، ہر عالمی فورم پر احتجاج کر رہا ہے اور دنیا کی توجہ اس جانب مبذول کروا رہا ہے، لیکن کسی کے کان پر جوں تک نہیں رینگ رہی۔ یہاں تک کہ ہمارے دوست اسلامی ممالک نے بھی اس مسئلے میں ہمارا ساتھ نہ دیا، بلکہ اسے عالم اسلام کا مسئلہ ماننے سے ہی انکار کر دیا۔ جبکہ مودی نے کشمیر کی خصوصی حیثیت تبدیل کی ہے، انہی دنوں چند اسلامی ممالک کے مسلمان حکمرانوں نے مودی کو گلے لگایا اور اسے بڑے بڑے ایوارڈ سے نواز کر عالم اسلام کے بچے کچے اتحاد و یکجہتی کو بھی بے دردی سے پارا پارا کر دیا اور پاکستان کو یہ واضح پیغام دے دیا کہ مسئلہ کشمیر تمہارا ہے، تم جانو اور بھارت، ہمیں عالم اسلام کے مسائل سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، ہمیں تو صرف اپنے کاروبار سے غرض ہے۔ اس وقت دنیا میں شاید ترکی، انڈونیشیا اور ملیشیا ہی ایسے ممالک ہیں جو کھل کر مسئلہ کشمیر پر پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ان کے علاوہ شاید ہی کوئی مسلم ملک مصلحت سے ہٹ کر کشمیر کے مسئلے پر کھل کر پاکستان کے موقف کی تائید کر رہا ہو۔ سب خاموش ہیں۔ عالمی طاقتوں میں سے صرف چین ہمارا وہ عظیم دوست اور پڑوسی ملک ہے جو مسئلہ کشمیر پر پاکستان کی طرح دو ٹوک موقف رکھتا ہے۔ اس کے برعکس مسلم امہ بھارت کے ساتھ قریبی تعلقات اور تجارت کی وجہ سے خاموش بیٹھی ہوئی ہے۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بھارت میں مسلم کش فسادات اور کشمیری مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جانے والے اس بھارتی وزیر اعظم مودی کو عرب امارات اور سعودی عرب نے اعلیٰ ترین سول اعزازات سے نوازا ہے۔ دوسری طرف یہ بھی سن لیں کہ چند روز قبل ہی کانگریس کے رکن اسمبلی سری وناس مرتھی کے بھتیجے نے ایک روز قبل فیس بک پر پوسٹ میں پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، جس پر بنگلورو میں ہنگامے پھوٹ پڑے اور ہزاروں کی تعداد میں مسلمان سڑکوں پر نکل آئے۔ اس پر حد یہ کہ پولیس نے سیدھے فائر کیے اور 3 مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ 100 سے زائد مسلمانوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس پر بھی تمام امہ اور مسلمان کے چیمپئن ممالک بھنگ پی کر سوئے رہے اور صرف پاکستان کو ہی توفیق ہوئی کہ پاکستان نے ہندو انتہا پسندوں کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ فیس بک پوسٹ کی سخت مذمت کرتے ہوئے اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کو طلب کر کے شدید احتجاج ریکارڈ کروایا۔ آخر میں میری جانب سے آپ سب کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک پاکستان کو
تا قیامت قائم و دائم رکھے اور ہمارے دشمنوں کو غرق کرے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔